जन धनीक बहुत बड बिजनेस तर तां तहसारा लोक काम कति बहुत रोजगार सेज जीवन पुरा सुखमय थाहातिकि रोजगार गरुसी थाहा आउँछ पैसा प्रती वर्ष कि पैसा लगै सुन्दर सुन्दर मन्दिर तोला के गाँएर त केव सहररे कति दिन केवे भगवानको पाखु आठुमाडि प्रणाम हुँदै नै से भगवान्को डाकि विश्वास कति नै केवल लोक म देखै हे बहुत सारा मन्दिर तोला कन्ना मते मन्दिर तिरि साङ्ग साथी मनको कहाँ एमति बिजनेस बहुत भलिथाए त जीवन र दुःख पनि किन जाने किन हटात थोर तर विजनस्रे बहुत बड क्षति सही क्षति पाँच कोटि टा लसलाोटि टाइम ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ସେ ବହୁତ ପରିଶ୍ରମ ମଧ୍ୟ କଲେ କିନ୍ତୁ ତାହା ପାରିଲେ ନାହିଁ ତାପରେ ଚିନ୍ତା କଲେ ମୁଁ ଶୁଣିଛି କି ଭଗବାନଙ୍କ ପାଖକୁ ଗଲେ ସବୁ ଦୁଃଖ ଦୂର ହୋଇଯାଏ ସବୁ ସଙ୍କଟ ସମୟ ମଧ୍ୟ କଟିଯାଏ ମୁଁ ତ ଏତେ ସାରା ମନ୍ଦିର ତୋଳିଛି ଯାଉ ଯେ ଭଗବାନଙ୍କ ପାଖରେ ହିଁ ପହଞ୍ଚିବି ଏହି ସମୟରେ ତ ସାଙ୍ଗସାଥି ବନ୍ଧୁବାନ୍ଧବ କେହି ସାହାଯ୍ୟ କଲେ ନାହିଁ ତେଣୁ ଭଗବାନ ହୁଏତ ମୋତେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ ନିଶ୍ଚୟ पाखेर गोटे सुन्दर जगन्नाथ मन्दिरसे तोलिले सठी पूजारी रिलेसि सबै मन्दिर पूजा रखाइँदै मन्दिर र दात्व नै तेणुस से जति बेला मन्दिर पाखेर पहचिगले पूजा जनक देखि त पाछोटे नेले जिर आठुमाडी बसि पढि प्रभु कि प्रभु मते मत को टा दरकार प्रभु ए ସହର ଆଉ ଏଇ ଗାଁ ଭିତରେ ମୁଁ କେତେ ସାରା ମନ୍ଦିର ତୋଳାଇଛି କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପାଖକୁ ଦିନେ କେବେ ମୁଁ କିଛି ମାଗିବା ପାଇଁ ଆସିନାହିଁ ଆଜି ବହୁତ ସଙ୍କଟରେ ଅଛି ଯଦି ପାଞ୍ଚ କୋଟି ଟଙ୍କା मेरो पूर नहुए तपाईँ बहुत बड असुविधा भगवानको पाख्या आठुमाडि बसि मुड पेटु आउँ भगवान डाकुन् सही समय भिकारी भिक आई भगवान को भगवान् को प्रभु मते पाँचश टा दरकार मो र देह बहुत जोरे खराब अचे मु असुस्थ कि जति मङ्गल को नपा तेबेरि म पो ना ते जीवन चाहिँ बोधे त डाक्तरखान बहुत जरूरी हे प्रभु मत पाँचश टा को जगाड गरिदिन्छु एमयरे बडपा

तेणु ए मोडाक आप शुणु म पाँच कोटि टङ्ग दरकार म जाड गरिदे म सबक सङ्कट पूरण हैटि भगवान प्रकटे कि हनी व्यवसायी ठिक कथा त पाँचश टाइ भिक मो ठुलो तुरैदेलोपरि भावर मते त गए काु देखेको जि पाँच कोटी टाइमको मो ठुलो दुरैब न तेणुसप अपेक्षा गर्मे ठिक कट समय भगवान् हात टेकिदेले सबक संकट दुरै जाए तमे बहुत सारा मन्दिर तुलै छ पूजारी रखिछ मेवा जन ठीक। किन के तिमी केवथ देखा पार्क देखाकरको आइतन्त तेबे हेतो तुमर सङ्कट समय पडि न सतर बन्धु म ए कहाँसे धनी व्यवसायीको नुहेँ ए कहाँ आम म आमे जबि जाउँ मन्दिरको किना किछी मगेको भगवानको निमन्त्रण गरेको हे प्रभु म घरको आस बोली हे प्रभु मन मन्दिरको आस बोली हे प्रभु मते धैर्य दया क्षमा ସାହସ ଶକ୍ତି ଏସବୁ ଦିଅ ବୋଲି ଆମେ ଯେବେବି ଯାଉ କିଛି ନା କିଛି ଧନ ସମ୍ପତ୍ତି ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ ଏସବୁ କିଛି ମାଗିବାକୁ ଯାଉ ତେଣୁ ଭଗବାନ କୁହନ୍ତି କି ଯଦି ଆମେ ଭଗବାନଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଉଛେ ଆଉ କିଛି ନ ମାଗୁଛେ ନ ମାଗିବା ଫଳରେ ଭଗବାନ ସବୁ କିଛି ଦେଇଥାନ୍ତି ମାଗିଥିବା ଲୋକଙ୍କୁ କେବେ ସେୟା ମିଳିନଥାଏ कारण जोटि मगा जाएस पाइबा प्रेम सब समाप्त हेर्प बन्धु भी जबि आज मन्दिर जाउछे के प्रभु मग जो मगि तो साहस मगि शक्ति मगि धैर्य मगि आम सङ्कटहरू आम दुरै रग्य कमा संकट समय साहस लडिपिया शक्ति मगेका कति के धन सम्पत्ति नुहेँ धन सम्पत्ति दीर्घस्थी नुहेँ भगवान् आमु जेमि बञ्चाकु दिन्छ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଦେଇଛନ୍ତି ସେତିକି ହିଁ ଭାବିବା ଆଉ ଭଗବାନଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ମୋ ମନ ମନ୍ଦିରକୁ ଆସିବା ପାଇଁ ହିଁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରିବା ତାହା ହେଉଛି ପ୍ରକୃତ ଭଲ ପାଇବା